क्यूरुलस उस्मान के एपिसोड यूट्यूब पर ब्लॉक कर दिए गए हैं। इस वीडियो को पूरा देखें। हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप क्यूरुलस उस्मान के एपिसोड्स उर्दू और इंग्लिश में कैसे देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूं जिससे आप क्यूरुलस उस्मान के एपिसोड उर्दू और इंग्लिश में देख सकते हैं। आपको करना यह है कि आपको जाकर प्ले स्टोर से टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। फिर आपको उसमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करना बहुत आसान है। आप जैसे व्हाट्सएप में अपना नंबर डालकर लॉगिन करते हैं उसी तरह से इसमें भी लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर चले जाओगे। अगर आपका लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन में जाना है और वहां पर ऊपर राइट साइड में आपको सर्च का बटन मिलेगा, आपको उसे दबा देना है और वहां पर एजे स्टूडियो हमारे चैनल का नाम सर्च करना है। आपको नीचे इस तरह से एजे स्टूडियो का चैनल मिल जाएगा। आपको उसे क्लिक करके उस चैनल को नीचे ज्वाइन का बटन आ रहा होगा उसे दबा देना है और हमारे चैनल को ज्वाइन कर लेना है। इस चैनल पर आपको क्यूरुलस उस्मान के उर्दू और इंग्लिश में एपिसोड मिल जाया करेंगे और दूसरे बहुत से तुर्किश ड्रामा जो उर्दू में ट्रांसलेट होकर आ रहे हैं वे भी देखने मिल जाया करेंगे। अगर आपको हमारी यह इंफॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। थैंक यू। अब क्यों रुक गए? मुझ में तो दिन के उजाले में बाबा का सामना करने की हिम्मत नहीं। अंधेरा छा जाने का इंतजार करना होगा। शायद अंधेरा हमारे किरदार के इस भयानक रूप को छुपा ले। अंधेरे में ना हमें बाबा का मातमज़दा चेहरा दिखाई देगा और ना ही उन्हें हम रियाकारों के मसनूई गमज़दा चेहरे दिखाई देंगे। ठीक कह रहे हो, बाबा का सामना करना मुश्किल है। इस कुर्ते को ऐसे तो अपने साथ नहीं ले जा सकते लावी। वो पूछेंगे नहीं कि अगर भेड़िए ने यूसुफ को खा लिया है तो इस पर खून के धब्बे क्यों नहीं। परेशानी की कोई बात नहीं, अभी ज्यादा देर नहीं हुई है। वो लोग हमेशा गुरूब आफ्ताब से पहले दिन की रोशनी में वापस लौट आते थे। आज देर कर दी। यकीनन यूसुफ के साथ खेलकूद में लगे हुए होंगे, इसलिए वक्त का एहसास नहीं हुआ होगा।
यहूदा, यूसुफ कहाँ है? कहाँ है यूसुफ? बस करो, चुप हो जाओ। यहूदा, मैं फिर तुमसे बोल रही हूँ, तुम क्या जवाब क्यों नहीं दे रहे? चुप हो जाओ। यूसुफ को कहाँ छोड़ आए हो? बाबा, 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 अगर बाबा को कुछ हो गया तो मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा। बाबा, सभी खुदा, बाबा। होश में आइए, बाबा क्या हो गया? होश में आइए। क्या हुआ लावी? क्या हुआ है लावी? क्या हुआ यहूदा? यूसुफ कहाँ है? चुप क्यों हो लावी? बोलो ना लावी। यूसुफ को क्या हुआ है? खुदा, हम भी आपकी और बाबा की तरह बहुत दुखी हैं। काश हम भी वहाँ मर जाते और आपके पास वापस न आते। कुछ तो बताओ। ये सुनने के लिए पहाड़ जैसा जिगर चाहिए। आखिर मैं आपको कैसे बताऊं? जो भी है मुझे बताओ, मुझे हर खबर सुनने का हौसला है। क्या हुआ? मेरे यूसुफ को कौन सी मुसीबत टूटी है? हमें भी सही से नहीं पता कि क्या हुआ, क्योंकि हादसे के वक्त हम लोग मौजूद नहीं थे। हम सब वक्त और जगह का एहसास किए बगैर खेल कूद में मगन थे कि अचानक हमें एहसास हुआ कि अंधेरा छाने लगा है और हम यूसुफ से बहुत दूर निकल आए। क्योंकि यूसुफ हमारे साथ भाग नहीं सकता था, इसलिए उसको सामान के पास बिठा गए थे। फौरन यूसुफ के पास वापस आए, लेकिन यूसुफ का कुछ पता न था। कपड़े और सामान तो था, लेकिन यूसुफ नहीं था। सिर्फ ये खून भरा कुर्ता मिला है। क्या यूसुफ की मदद का कोई उसूल उस जगह से नहीं मिला ताकि उस पर खूब रोना या उसे दफन करके बतौर यादगार उस पर कोई मजार ही बना लूं। बहुत ढूंढा, लेकिन सिवाय इस कुर्ते के इसकी कोई निशानी नहीं मिली। मखुदा, ये यूसुफ का कुर्ता है। मुझे उसकी बू आ रही है।
समझा है। खुदा पर भरोसा रखो। मैं अपनी बहन को क्या जवाब खुदा पर दूंगी? भरोसा रखो। उसने अपने बच्चे मुझे सौंपे थे। न जाने यूसुफ कहाँ होगा। लानत उन भेड़ियों पर जिन्होंने उसे चीर फाड़ डाला। मैं तुम्हारे इस आग को कैसे बर्दाश्त करूंगी? क्या वाकई भेड़िए के हमले के वक्त यही कुर्ता यूसुफ के तन पर था? जिस भेड़िए ने मेरे यूसुफ की जान ली वो कितना मेहरबान था कि जिस्म को तो चीर फाड़ डाला लेकिन उसके कुर्ते को जूं का तू छोड़ दिया। ये उसी ख्वाब की ताबीर है जो नबी खुदा ने देखा था, जिसमें 10 भेड़िए एक बच्चे पर हमला कर रहे। नहीं नहीं, यूसुफ पर किसी भेड़िए ने हमला नहीं किया। इस बात का गवाह ये कुर्ता है। यहूदा, अगर यूसुफ को भेड़िए ने चीर फाड़ डाला तो ये कुर्ता क्यों सलामत है? ये क्यों साबित और सालिम है? हाँ, इस तरफ हमारा ज़हन गया ही नहीं। ताज्जुब है माँ, ये कुर्ता फटा क्यों नहीं, साबुत कैसे रह गया? हाँ सही कह रहे हो, ये कैसे मुमकिन है? मुझे बताओ क्या हुआ है शामून, हकीकत क्या है? हमें खुद नहीं पता माँ, वाकई ताज्जुब की बात है। ये तो मुझे नहीं मालूम कि क्या हुआ, मेरे बच्चे के साथ क्या सलूक किया, लेकिन इतना यकीन है जो कुछ हुआ उसमें नफ्स की इताअत शामिल थी और इसी नफ्स ने हमारे अमल को तुम्हारे सामने खूबसूरत बनाकर पेश किया है। यकीनन इस तमाम वाक़े में शैतान ने तुम्हारी मदद की है। हमें भी कुछ नहीं मालूम ये सब कैसे हो गया, हमारा क्या कसूर है? तुमने अमानत में खयानत की है। तुम्हें तो चाहिए था कि अपनी जान से भी ज्यादा हिफाजत करते। अभी और इसी वक्त जाओ और यूसुफ को कहीं से भी ढूंढ कर लाओ। माँ हमारा यकीन करो, हमने बहुत ढूंढा लेकिन कुछ पता नहीं चला। मैं तुमसे कह रही हूँ, अभी और इसी वक्त ढूंढ कर लाओ यूसुफ को। चलो चलो यूसुफ को ढूंढने की कोई तदबीर करें। देखा कैसी मुसीबत खड़ी कर दी फर्जंदान इस्राइल। तुमने ही रोक दिया था। अगर यूसुफ को मारकर इसका बदन का कोई हिस्सा ले आते तो ये किस्सा ही तमाम हो जाता। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, हम अब भी ये काम कर सकते हैं। यहां तक भी बिल्कुल फजूल में तुम लोगों का साथ दिया। अगर ऐसा कोई कदम उठाया तो यकीन जानो मैं बाबा को सब कुछ बता दूंगा। ठीक है, अच्छा ठीक है, तुम ही बताओ क्या करें। बाबा को बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा। वो तो मालूम है बाबा इतनी आसानी से धोखे में आने वाले नहीं है, लिहाजा यूसुफ को मारने का ख्याल अपने जहन से निकाल दो। चलो चल के ढूंढो और कुछ हीले बहाने बनाओ, शायद इसी तरह उन्हें यकीन आ जाए।
सलाम बर यूसुफ नबी, सलाम बर वारिस नूह नबी, सलाम बर वारिस इब्राहीम खलील, सलाम बर वारिस आदम, सलाम बर वारिस नूह नबी, सलाम बर वारिस इब्राहीम खलील, सलाम बर वारिस आदम इसहाक, सलाम बर वारिस नूह नबी, सलाम बर वारिस इब्राहीम खलील, सलाम बर वारिस इसहाक याकूब नबी, सलाम बर वारिस आदम, सलाम बर वारिस नूह नबी, सलाम बर वारिस इब्राहीम खलील, सलाम बर वारिस इसहाक याकूब नबी, सलाम बर यूसुफ सिद्दीक। सलाम, आप कौन हैं? तुम्हारी दिलजोई और हिफाजत पर मामूर परवरदिगार यकता का कासिद हूँ, तुम्हारी हिफाजत और दिलजोई के लिए। मेरे भाई मुझे कुएं में डालकर चले गए। उन्होंने मुझे इतना मारा कि जख्मी कर दिया। जानता हूँ, लेकिन हुक्म खुदा से तुम्हारे जख्म भर गए हैं। मेरे दिल पर लगे जख्मों का किस तरह मदावा होगा? उन्होंने मुझ पर बहुत जुल्म किया। तो क्या चाहते हो, उन्हें उसकी सजा मिले? नहीं नहीं, वो मेरे भाई हैं, लेकिन उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मैंने उनका क्या बिगाड़ा था? तुम्हारे भाइयों ने जुल्म की बुनियाद डाली है। जो जुल्म सितम फर्जंदान इसराइल ने तुम पर और अपने बाबा पर ढाए हैं, वही जुल्म सितम उनकी औलाद बाद में आने वाले अंबिया पर ढाएंगी। वो बहुत से नबियों को रंज और तकलीफ पहुंचाएंगे और बहुत सौ को कत्ल कर देंगे। कोई भी नबी उनके शर से महफूज नहीं रहेगा। मैं उनके लिए परेशान हूँ। उन्हें तौबा कर लेनी चाहिए। मुस्तकबिल में बिलाखिर तुम उनसे तौबा करवा लोगे और उन पर बालादस्ती हासिल करके उन्हें ताइब कर लोगे। मुझे तन्हा मत छोड़े। मुझे यहाँ बहुत डर लग रहा है। यूसुफ को चाहिए कि सख्तियां झेलने का आदी बने। याद रखो, यूसुफ जब तक कुएं की गहराई में नहीं उतरेगा, ओझे का माल और जाहो जलाल को नहीं पहुंच सकेगा। बाबा ने मुझे रिसालत की खुशखबरी दी है। आप बता सकते हैं ये वादा कब पूरा होगा? तुम यहां इस गहरे कुएं में नहीं, बल्कि इनायत खुदाबंदी के साए में हो। इस वादे के पूरे होने में अब ज्यादा देर नहीं। जान लो यूसुफ कि खुदा ने तुम्हें अपनी नबूवत और रसालत के लिए मुंतखब किया है, इस कैद और बंद के लिए नहीं। जान लो यूसुफ कि खुदा ने तुम्हें अपनी नबूवत और रसालत के लिए मुंतखब किया है। ए फरिश्ता खुदाए यकता, कहाँ हैं आप? मैं जानता हूं कि मेरे यूसुफ को भेड़िए ने नहीं खाया है, लेकिन उस पर क्या मुसीबत टूटी नहीं जानता, नहीं जानता।
واقعی میں ہم کس قدر ذلیل ہیں، ہزار چہرے والے ریاکار اور چالباز۔ کھولیے بابا، مجھے پتا ہے کہ آپ ہمارا یقین نہیں کریں گے، لیکن خدا بند یکتا کی قسم کہ ہم نے آپ سے سچ کہا ہے، بالکل سچ، بالکل سچ۔ صبر کرنا مناسب ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس مصیبت میں پروردگار میری مدد کرے گا، لیکن آج سے تمہیں اس وقت تک نہیں بخشوں گا جب تک کہ یوسف کی کوئی خبر نہیں مل جاتی۔ یا خدا، اب میں مزید بابا کی حالت برداشت نہیں کر سکتا، میں جا رہا ہوں تاکہ یوسف کو نکال کر بابا کے پاس لے آؤں۔ یوسف کا واپس لوٹنا یعنی بابا کی بددعا، یعنی رسوائی، یعنی نیستی اور نابودی۔ تمہیں پتہ ہے کیا کہہ رہے ہو؟ لیکن میں نے ارادہ کر لیا ہے شمعون، اور اب تم لوگ بھی مجھے نہیں روک سکتے۔ تم لوگوں سے کچھ بعید نہیں، تم تو اپنے باپ کو بھی قتل کر ڈالو، میری کیا اوقات ہے؟ جناب یعقوب، تمہارے بابا کہاں ہیں؟ کیا بات ہے؟ میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ ہم ہیں کنعان کے لوگ یا نبی اللہ، یقین ہوں، دروازہ کھولیے۔ درود ہو یعقوب نبی پر۔ آپ پر بھی خدا کا درود ہو۔ نبی خدا کی دلجوئی اور غم گساری کے لیے آئے ہیں، اگر ہمارے لیے کوئی خدمت ہو تو بلا دریغ کہہ دیجیے۔ ابھی نہیں معلوم میرا یوسف زندہ ہے یا مر گیا۔ میرے بیٹے کہتے ہیں کہ اسے بھیڑیے کھا گئے، اور یہ سچ نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اور مصیبت اس پر ٹوٹی ہے تو اس کا پتہ نہیں ہے۔ پریشان مت ہوئیے، اگر زندہ ہوا تو اسے ضرور ڈھونڈ نکالیں گے، اس صحرا کا چپا چپا چھان ماریں گے۔ اس وقت ممکن نہیں صبح ہونے کا انتظار کرنا ہوگا، دن کی روشنی میں آسانی سے ڈھونڈ سکیں گے۔ نہیں، صبح تک تو ممکن ہے دیر ہو جائے، تلاش ابھی اور اسی وقت سے کرنی چاہیے۔ لیکن ہم نے تو سب جگہوں پر ڈھونڈ لیا ہے۔ چراگاہ میں بھی دیکھ لیا ہے؟ جی ہاں، چپا چپا چھان مارا، ہر جگہ، لیکن اس کا کہیں پتہ نہیں چلا۔ پھر بھی ہم دوبارہ ڈھونڈیں گے، اب ہم تعداد میں زیادہ ہیں۔ لگتا ہے تمہیں ڈھونڈنے میں کوئی خاص دلچسپی نہیں۔ نہیں، اگر آپ چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ میری ابا لے آؤ۔ مغفیرہ کے راستے سے چراگاہ جائیں گے۔
اس کی ضرورت نہیں، تم لوگ یہیں رکو۔ اگر کہیں یوسف مل گیا تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ بابا قیامت تک ہمیں نہیں بخشیں گے۔ بہتر ہوگا ہم خود ہی یوسف کو ان کے پاس لے آئیں اور ان سے معافی مانگ لیں اور اس قصے کو ختم کریں۔ بابا کی جانشینی کا کیا ہوگا؟ ان کی توجہ اور محبت کا کیا ہوگا؟ اس کے بعد تو وہ ہمیں دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ بابا اب بھی ہمیں کوئی خاص توجہ نہیں دے رہے۔ یہ وقتی ہے، تھوڑے دن گزریں گے تو یوسف کو بھول کر ہمیں توجہ دینے لگیں گے۔ اگر وہ آج رات مل گیا تو کیا ہوگا؟ نہیں ملے گا۔ کیا بھول گئے کہ ہم نے یوسف کو چراگاہ سے بہت دور رکھا ہے؟ یہاں کھڑے رہنا بیکار ہے، چلو چل کر ان کے ساتھ ڈھونڈتے ہیں۔ بابا وہ آ گئے۔ سلام یا نبی خدا۔ آپ پر بھی سلام۔ ہم نے پوری چراگاہ چھان ماری، جگہ جگہ ڈھونڈا، لیکن وہ کہیں نہیں ملا۔ لیکن کھارے پانی کے کنویں تک گلہ گزرنے کے آثار ملے ہیں۔ آج اس جگہ بھی ڈھونڈیں گے۔ ہمیں بھی اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ تھوڑی دیر استراحت کر لیں، پھر میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ چلیں۔ اس میں شک نہیں کہ آج وہ یوسف کو ضرور ڈھونڈ نکالیں گے۔ ایسی صورت میں بابا سے کیا کہو گے؟ دیکھیں گے، ابھی ملا تو نہیں، بہتر ہوگا ان کے ساتھ چلیں اور ان پر نظر رکھیں۔
सलाम बर वारिस आदम, सलाम बर वारिस नूह नबी, सलाम बर वारिस इब्राहिम खलील। मेरे दोस्त आप कहाँ थे? डर के मारे मैं सारी रात नहीं सोया। यूसुफ के लिए बेहतर है कि मुश्किलात झेलकर कुंदन बने और सख्तियों की आदत डाले। तो क्या अब यूसुफ को यहीं इस कुएं की गहराई में जिला पाकर परवान चढ़ना होगा? यूसुफ दुर्दाना को परवान चढ़ने के लिए इब्तिदा में एक दाने की मानंद जमीन के सीने में पोशीदा होना होगा, ताकि फिर रुश्त करते हुए आखिरकार जमीन के हिसार से निजात पाए। यानी एक दिन मैं इस कुएं से निजात पा लूंगा? हान करीब। मैं तुम्हें रिहाई की यही बशारत देने आया हूं। मेरे बाबा कहते थे ये दुनिया मोमिन के लिए एक तारीक कुएं की मानिंद है। फिर तुम्हारे लिए तो कोई फर्क ही नहीं रहा यूसुफ। कुएं के अंदर हो या बाहर, एक ही बात है। मुझे बाबा की याद आ रही है। अगरचा तुम अपने बाबा याकूब से जुदा हो, लेकिन यहां महबूब हकीकी के करीब हो। बेचारे मेरे बाबा पता नहीं किस हाल में हैं। कैसा होगा उस शख्स का हाल कि जिसका कोई अजीज खो जाए। करीब ही है। मैं तुम्हें रिहाई की खुशखबरी देने आया हूं। एक खारे पानी का कुआं उस दस्त के पास है, वहां नहीं देखेंगे? जानता हूँ, लेकिन कोई भी गल्ले को खारे पानी के कुएं के पास नहीं ले जाता। चलते हैं। फिलहाल तो कुएं के पास नहीं गए। क्या यूसुफ का सोने का इरादा नहीं? कल रात नहीं सोया था, बहुत सख्त नींद आ रही है। सो जाओ। खुदा यकता का इरादा तो कुछ और है यूसुफ। तुम्हारा बेदार रहना मुनासिब नहीं। ये वक्त तुम्हारी बेदारी का नहीं है। सुकून से सो जाओ। हमने सारी जगह तो देख ली, कुएं के अंदर भी देख ली। बच्चा है, हो सकता है खेलते खेलते इसमें गिर गया हो। यूसुफ, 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 यूसुफ! बहुत गहरा है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। इरादा खुदा यकता तो कुछ और है यूसुफ। तुम्हारा बेदार रहना मुनासिब नहीं।
خدا نہیں چاہتا کہ فی الحال تم باپ کی آغوش دوبارہ پاؤ. اچھا ہوا وہ نہیں ملا. یوسف کو کیا ہوا؟ جواب کیوں نہیں دیا اس نے؟ کہیں اگر میرے بھائی یوسف کو کچھ ہو گیا تو تم سب کی خیر نہیں ہے. تمہیں اس کا قصاص دینا ہوگا. تم یہ بات کیسے کر سکتے ہو؟ جب تم لوگ گھر پہنچو گے تو خود ہی جان جاؤ گے. تمہیں یقین ہے کہ تم گھر واپس پہنچ سکو گے؟ تم سے کچھ بعید بھی نہیں. جن کے ہاتھ ایک بھائی کے خون سے آلودہ ہو سکتے ہیں تو دوسرے بھائی کے خون سے کیوں نہیں ہو سکتے؟ اور تیسرے بھائی اور چوتھے اور آخرکار باپ کے خون سے کیوں نہیں؟ تم تو ایسے بول رہے ہو جیسے اس معاملے میں تمہارا کوئی تعلق ہی نہیں تھا. جب گھر جائیں گے تو بابا کو بتا دینا کہ یوسف کو دور کرنے کا منصوبہ کس کا تھا. میں زندہ ہوں. یوسف زندہ ہے، آواز آ رہی ہے. لاوی تم ہو؟ ہاں میں. جواب کیوں نہیں دے رہے تھے؟ سو گیا تھا. کیا کر رہے ہو؟ پرندوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں. نقصان تو نہیں پہنچایا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ میں ٹھیک ہوں، بس ذرا بھوک لگی ہے. یہ لو تمہارے لیے تھوڑا کھانا لایا ہوں. بابا کیسے ہیں؟ ٹھیک نہیں ہے، بس صبر کر لیا ہے، لیکن ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. دعا کرے مجھے بھی قرار آ جائے. پتہ نہیں میں بابا سے دوری کا غم کس طرح جھیلوں گا. آج تک ایک پل کے لیے بھی ان سے دور نہیں رہا تھا. خدا یعقوب نبی کو سلامت رکھے. افسوس ہے کہ یوسف کی کوئی خبر، کوئی پتہ نہیں مل سکا. لگتا ہے وہ کنعان میں نہیں ہے، اگر ہوتا تو ضرور مل جاتا. خداوند آپ سب کو جزائے خیر دے. آپ نے اتنا بھی اپنی قوت اور میری توقع سے کہیں زیادہ کیا ہے. بس خدا سے دعا کریں کہ جلد میرا یوسف مجھ سے آ ملے.
बच्चे आ गए, लेकिन यूसुफ की कोई खबर नहीं। मेरा भाई नहीं आया। क्या वो अब कभी नहीं आएगा? अगर खुदा ने चाहा तो जरूर आएगा। बस जरा सब्र से काम लेना होगा और इंतजार करना होगा। खुदाया, याकूब की मदद फरमा। खुदाया, याकूब पर रहम कर। वो यूसुफ की दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकते। क्यूरुलस उस्मान के एपिसोड YouTube पर ब्लॉक कर दिए गए हैं। इस वीडियो को पूरा देखें। हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप क्यूरुलस उस्मान के एपिसोड्स उर्दू और इंग्लिश में कैसे देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूं जिससे आप क्यूरुलस उस्मान के एपिसोड उर्दू और इंग्लिश में देख सकते हैं। आपको करना यह है कि आपको जाकर प्ले स्टोर से टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। फिर आपको उसमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करना बहुत आसान है। आप जैसे व्हाट्सएप में अपना नंबर डालकर लॉगिन करते हैं उसी तरह से इसमें भी लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर चले जाओगे। अगर आपका लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन में जाना है और वहां पर ऊपर राइट साइड में आपको सर्च का बटन मिलेगा, आपको उसे दबा देना है और वहां पर एजे स्टूडियो हमारे चैनल का नाम सर्च करना है। आपको नीचे इस तरह से एजे स्टूडियो का चैनल मिल जाएगा। आपको उसे क्लिक करके उस चैनल को नीचे ज्वाइन का बटन आ रहा होगा, उसे दबा देना है और हमारे चैनल को ज्वाइन कर लेना है। इस चैनल पर आपको क्यूरुलस उस्मान के उर्दू और इंग्लिश में एपिसोड मिल जाया करेंगे और दूसरे बहुत से तुर्किश ड्रामा जो उर्दू में ट्रांसलेट होकर आ रहे हैं वे भी देखने मिल जाया करेंगे। अगर आपको हमारी यह इंफॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। थैंक यू। मुझे खुद नहीं मालूम मैंने किस तरह निजात पाई।
مجھے باہر کے ساتھ تم لوگوں کی ہمدردیاں ختم نہیں ہوئی؟ مجھے ڈر لگ رہا ہے، یہاں بہت اندھیرا ہے۔ کل رات کیسی گزاری؟ بہت ڈر لگ رہا تھا، مجبوراً رات ان پرندوں کے ساتھ ہی سو گیا۔ کیا تم لوگوں کو رحم نہیں آیا؟ کیسے تم لوگ مجھے میرے حال پر چھوڑ کر چلے گئے؟ کیسے بھائی ہو تم لوگ؟ مجھے سخت پتھروں پر سلا کر خود نرم بستروں پر سو گئے۔ ہم مجبور تھے، ہمیں جانا پڑا۔ شمعون، یہودا، وہ کیا ہے؟ طوفان ہے، ہمیں کہیں پناہ لینی چاہیے۔ طوفان ہے، طوفان ہے، نکلو یہاں سے، بھاگو بھاگو، جلدی کرو، بس کرو، بھاگو یہاں سے۔ طوفان آ رہا ہے، چلو جلدی کرو، چلو جانا پڑ رہا ہے، طوفان شروع ہو گیا ہے، میں پھر تمہارے پاس آؤں گا، پریشان مت ہونا۔ لاوی، کیا ہو گیا ہے؟ اپنے جانوروں کا دھیان رکھو، نکل نہ جائے، طوفانی ہوائیں آپ کے جانوروں کو سمیٹ نہ لے جائیں۔ بولی، جانوروں کا خیال رکھو، احتیاط سے ایک دوسرے کے ساتھ رہیں، کہیں ایک دوسرے سے بچھڑ نہ جائے۔ میرے مالک پیاسے ہیں، آخر کہاں ہے وہ کنواں؟ کہاں ہے وہ؟ زیادہ دور نہیں، سمجھو پہنچ گئے، تھوڑا برداشت کریں۔ جناب مالک، کوشش کیجیے صحیح راستے پر بڑھتے رہیں، ورنہ اس طوفان سے رات ڈھونڈ کر بچیں گے۔ طوفان ختم ہو گیا۔ یہ کیسا طوفان تھا؟ کیسا عجیب طوفان تھا یہ، اچانک شروع ہوا اور پھر اچانک ہی ختم ہو گیا۔ یہ کون سی جگہ ہے فلی؟ ہمارے خدا ہم پر رحم کریں، ہم راستہ گم کر چکے ہیں۔ گویا یہ طوفان ہمیں گمراہ کرنے پر مامور تھا۔ بغیر کسی آثار کے اچانک شروع ہوا، خوب ہمیں اذیت دی اور پھر اچانک ہی ختم ہو گیا۔
اب کیا کریں؟ پتہ نہیں، میں تو یہاں سے بالکل بھی واقف نہیں ہوں۔ طوفان رک گیا، ڈرو مت، میں یہی ہوں۔ یہاں بہت اندھیرا ہے، مجھے باہر نکالو۔ نہیں نکال سکتا، نہیں نکال سکتا۔ ان پرندوں کی پرواز شاید ہماری کوئی رہنمائی کرے۔ اس طرف چلیں گے، حرکت کریں، اس طرف سے، سب سوار ہو جائیں۔ یہ کیسے پتا کہ ہم صحیح سمت جا رہے ہیں؟ کسی نہ کسی سمت تو حرکت کرنی ہے۔ میں نے اپنے جد ابراہیم کے خدا پر توکل کیا ہے، امید ہے کہ صحیح راستہ مل جائے گا۔ اور اگر صحیح راستہ نہ ملا تو پیاس کی شدت ہم سب کو ہلاک کر دے گی۔ ہمارے پاس کتنی مقدار میں پانی ہے فلی؟ بہت کم، آدھی مشق کے قریب۔ دیکھو جو کوئی بھی پیاسا ہو اسے پانی پلا دو۔ اور ہماری پیاس؟ اگر پانی ختم ہو گیا تو ہماری موت یقینی ہے۔ موت بھی ایک ساتھ اور زندگی بھی۔ اگر پانی ہے تو سب کے لیے، اگر نہیں تو کسی کے لیے نہیں۔ یہ مناسب نہیں کہ ان حالات میں تم صرف اپنی فکر میں رہو۔ میں نے اس کی قدر کیوں نہیں کی؟ وہ امانت الہی تھا اور روئے زمین پر اس کا ولی خدا ہونا قرار پایا تھا۔ میں اچھا باپ ثابت نہیں ہوا، میں اپنے بچے سے محبت نہیں کرتا تھا، اگر کرتا تو یوں دشمن کے سپرد نہیں کرتا۔ کیا واقعی آپ میرے بیٹوں کو یوسف کا دشمن گردانتے ہیں؟ کیا تمہارے خیال میں ایسا نہیں؟ میرے بھائی یوسف کو پسند نہیں کرتے تھے، کاش ان کے ساتھ نہ جاتا۔ میں نے ہی اسے بھیجا تھا، میں قصوروار ہوں، کاش میں نے نہ بھیجا ہوتا، کاش نہ بھیجا ہوتا۔ لوگ چلتے رہو دھیان سے۔ رکو، سننے تو، یہ کیسی آواز ہے؟ اگر میں غلطی پر نہیں تو کوئی قافلہ اس سمت آ رہا ہے۔ لیکن قافلے والوں کا گزر یہاں سے کبھی کبھار ہی ہوا کرتا ہے، وہ اس طرف کیوں آ رہے ہیں؟ ہم چھپے ہوئے ہیں، وہ نہیں دیکھ سکیں گے۔ ہمیں تو شاید نہ دیکھ سکیں، لیکن جانوروں کو کیا کریں گے؟ ابھی وقت ہے، قافلہ یہاں سے کافی دور ہے۔ نفتالی، ہاں کیا ہوا؟ دلے کو یہاں سے لے جاؤ اور جب تک ہم نہ کہیں وہیں چھپے رہنا۔ ہاں اب قلعہ نظر نہیں آئے گا۔
درخت اور اس کے اطراف کی پہاڑیوں سے بخوبی واقف ہوں. یہاں سے کنان 3 فرسنگ پر ہے. اس درخت کے نیچے پانی کا کنواں ہے. اجازت دیجیے کارواں والوں کو یہ خوشخبری سنا دوں. کوئی فائدہ نہیں. اس کنویں کا پانی نمکین ہے. آپ کو یقین ہے کہ اس کنویں کا پانی نمکین ہے؟ میرا کئی بار یہاں سے گزر ہوا ہے. اس کنویں کا پانی جانوروں کے پینے کے بھی قابل نہیں ہے. قافلے والے پیاس کی شدت سے ہلاک ہو جائیں گے. کوئی تدبیر کریں. واحد حل یہ ہے کہ تیزی سے اگلے کنویں تک اپنے سفر کو جاری رکھیں اور تاریکی پھیلنے سے پہلے پہلے پانی تک پہنچ جائیں، ورنہ نہ صرف کارواں والے ہلاک ہو جائیں گے بلکہ تمام جانور بھی روانہ ہوں گے. چلتے رہیں، تیزی کے ساتھ اپنے قدم آگے بڑھائیں. خدائے مہربان، اگرچہ میرے بھائیوں نے مجھ پر ظلم و ستم روا رکھا، لیکن اس کے برعکس مجھے معلوم ہے تو مجھ پر مہربان ہے. مجھے اس کنویں کی گہرائی سے نجات عطا کر. میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر نجات پالوں تو تمام عمر تیرے سوا کسی کی بندگی نہیں کروں گا اور ہمیشہ تیرے احکامات کی اطاعت کروں گا. مت ماریں، بے سود ہے. یہاں تھوڑا قیام کر لیتے ہیں. پانی. اس میں کیا مصلحت ہے؟ پانی کی بو انہوں نے محسوس کر لی ہے. جانور تو نہیں سمجھتا نا کہ اس کنویں کا پانی نمکین ہے. کچھ سمجھ میں نہیں آتا یہ کیا معاملہ ہے. ان جانوروں کو کیا ہو گیا ہے؟ پانی. پانی. پانی ہے، سنا تم نے؟ کیا فائدہ، نمکین ہے. پانی. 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 اس کنویں کا پانی بالکل بھی پینے کے قابل نہیں ہے کیا؟ یہ بوڑھا شدید بیمار ہے اور پیاسا بھی. اگر مناسب سمجھے تو تھوڑا پانی نکال لیں، شاید بعض جانور پی لیں. فضول میں خود کو زحمت میں مت ڈالو، مجھے پتا ہے نمکین ہے. کوئی حرج بھی تو نہیں ہے. جیسی تمہاری اپنی مرضی. ڈول.
اگر اسے کنویں سے باہر نکال لیا تو کیا کریں گے؟ اچھا ہے، یہی تو ہم لوگ چاہتے تھے کہ قافلے والے اس کو ساتھ لے جائیں. یعنی ہم اپنے بھائی کو یوں ہی نہ